अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? ठीक है व्यूअर्स, आज मैं आपको यकीन करें कि ऐसी चीज़ बताऊंगा कि अल्लाह रहमत फरमाए, आपकी रिज़्क में बेतहाशा इजाफा होगा। और आप यकीन करें, आप ज़िंदगी के हर मैदान में आप कामयाबी महसूस करेंगे। और यकीन करें, ये कामयाबी की कुंजी मैं आज आपको दे रहा हूँ। और मेरी ज़िंदगी इन वज़ाइफ ने 100% तब्दील की। और आपको ऐसा महसूस होगा कि जैसे कायनात की हर चीज़ आपकी मदद कर रही है। और दिनों में, महीनों में मैं नहीं कहता, मैं कहता हूँ यकीन करें, दिनों में आपकी ज़िंदगी में आप तब्दीली महसूस करेंगे। ये 5 वज़ाइफ हैं। तो ये इन्होंने मेरी ज़िंदगी तब्दील की, और यकीन करें ये आपकी ज़िंदगी को भी तब्दील करके रख देंगे। आप इन पर अमल करें रोज़ाना सुबह, और जब जब दिन में आपको टाइम मिले करें, लेकिन कम से कम रोज़ाना सुबह ज़रूर करें। सुबह की नमाज़ पढ़ के, सबसे पहले तो सुबह की नमाज़ पढ़ के आपने डेली कुरान के 1 पेज या 2 पेजेस कुरान के पढ़ने हैं। ठीक है, अगर आपको ज़ुबानी याद हैं तो सूरह यासीन पढ़ लें। अगर ज़ुबानी नहीं याद तो देख कर कुरान में से सूरह यासीन पढ़ें। 1-2 पेजेस बेशक पढ़ लें, पूरी सूरत पढ़ें तो क्या बात है। आप ज़िंदगी में एक ऐसा निखार, एक ऐसा सुकून और ऐसी राहत, और अपने रिज़्क में आप देखेंगे, रिज़्क ये नहीं है कि सिर्फ खाने पीने की चीज़ें ही रिज़्क है। रिज़्क हर ज़िंदगी का जो आपके मसाइल हैं वो ख़त्म हो जाएंगे, ये भी एक रिज़्क है। आप किसी काम को बहुत मुश्किल समझ रहे हैं, वो आपके लिए आसान हो जाएगा, ये भी रिज़्क का हिस्सा है। ये अल्लाह की तरफ से रहमतें आती हैं। तो मैं जो आपको 5 वज़ाइफ बता रहा हूँ, ये इन पे आपने अमल करना है इंशाल्लाह, और आप देखेंगे कि ज़िंदगी में कितनी तब्दीली आई है। सबसे पहले तो 100 मरतबा दरूद शरीफ। दरूद शरीफ लंबे से लंबा जो नमाज में हम पढ़ते हैं, दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें, या कोई सा भी दरूद शरीफ, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु ताला अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिहि वसल्लम, ये भी हो सकता है। आप ये 100 मरतबा पढ़ें। 100 मरतबा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जो 100 मरतबा दरूद शरीफ पढ़ ले, अल्लाह पाक उस दिन उसका नाम उन लोगों में लिख देते हैं जो नफाक से बरी हैं, और जन्नती लोगों में उस दिन उसका नाम लिख दिया जाता है। और बाकी आपको पता ही है कि एक दफ़ा दरूद शरीफ पढ़ने से आपके 10 गुनाह मिटा दिए जाते हैं, 10 नेकियां लिख दी जाती हैं, और 10 दर्जात बुलंद होते हैं। और अल्लाह पाक भी दरूद शरीफ का विरद करते हैं। ये वाहिद विरद है जो अल्लाह पाक और अल्लाह के फरिश्ते आसमानों में करते हैं। तो दरूद शरीफ 100 मरतबा। 100 मरतबा आपने तस्बीह मलाइका करनी है। तस्बीह मलाइका क्या है? सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम। ये 100 मरतबा आपने पढ़नी है। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि जो शख्स 100 मरतबा ये तस्बीह पढ़ेगा, अल्लाह दुनिया को जलील करके उसके कदमों में डालेंगे। और यकीन करें कि ये इंतहाई जादुई तस्बीह है, और इसको अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लें। अगर कोशिश करेंगे सजदा करके आप 100 मरतबा ये तस्बीह पढ़ लें, या कम से कम 10 मरतबा, 20 मरतबा, जितना मुमकिन हो सके ये तस्बीह पढ़ें। इंशाअल्लाह 100 मरतबा आप ये तस्बीह पढ़ें, 10 मरतबा पढ़ें, 20 मरतबा, जितनी आसानी से हो सकती है सजदे में पढ़ें, और बाकी आप 100 मरतबा कंप्लीट करें। और कोशिश करें कि सुबह की नमाज के बाद ये कंप्लीट कर लें, सूरज निकलने से पहले पहले। तो इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आप देखेंगे कितनी आपकी ज़िंदगी में तब्दीली लाते हैं। हर नमाज के बाद मामूल बना लें, पढ़ लें कुछ, और कोशिश करें कि सुबह पढ़ लें तो बहुत बेहतर है। फिर तीसरा जो वजीफ़ा है वो है सूरह इखलास 100 मरतबा। आपका अल्लाह पाक गैब से आपकी रिज़्क की फरावानी करेंगे, और गैब से रिज़्क अता करेंगे, और आपके वो मसाइल, वो काम जो साल साल से आप समझते हैं रुके हुए हैं, और आपको महसूस होता है कि अल्लाह मुझसे नाराज़ हैं। ऐसा तो नहीं होता, अल्लाह पाक से नाराज़ तो नहीं होते किसी इंसान से। इंसान की हैसियत ही क्या है कि अल्लाह नाराज़ हूँ। अल्लाह तो बहुत रहमतों वाले हैं। लेकिन आपको महसूस होता है कि मेरा हर काम रुका हुआ है, अपने कोई बदआमालियों के एवज़ या किसी वजह से भी। तो यकीन करें कि अल्लाह पाक उसको जारी कर देंगे, अल्लाह आपके लिए आसानियाँ कर देंगे, और आपके काम होना शुरू हो, आपको नज़र आना शुरू हो जाएंगे। फिर नंबर 4 है इस्तग़फ़ार।
استغفار ایسے نہیں ہے کہ بس استغفر اللہ ایسے نہیں. استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ. 100 مرتبہ یہ آپ نے پڑھنا ہے اور دھیان سے دل کے خشوع و خضوع کے ساتھ اللہ کے سامنے بیٹھ کے آپ نے محسوس کرنا ہے کہ میں اللہ کے سامنے بیٹھا ہوں اور اپنے گناہوں پہ نادم ہو کے دل میں گناہ بھی یاد کرنے ہیں اور توبہ بھی کرنی ہے. سچی توبہ وہی ہے جو انسان کرے اور دوبارہ اس کی طرف نہ پلٹے. تو اپنے گناہوں پہ نادم ہوں اور ان پہ توبہ کریں. اور دیکھیں کچھ لوگ ہوتے ہیں وہ گناہ کرتے ہیں اور پھر توبہ بھی نہیں کرتے. یار کیا روز میں اب یہ دھوکہ نہیں کر سکتا اللہ کے ساتھ کہ میں توبہ کروں اور پھر میں بھی گناہ کرتا ہوں, مجھ سے ہو جاتا ہے. نہیں, ایسا نہیں ہے. آپ استغفار کرتے رہیں. گناہ بھی انسان کے ساتھ لگے ہوئے ہیں. انسان گناہ گار خطا کار ہے, نسیان ہے, انسان نسیان سے نکلا ہے, انسان کے ساتھ یہ لگی ہے. تو آپ نے اس چیز کا دھیان نہیں کرنا ہے. آپ نے روزانہ سچے دل سے پھر اللہ کے سامنے کھڑے ہو جانا ہے اور آنسوں کے ساتھ. اور ایک حدیث کے مطابق اللہ پاک نے فرمایا کہ اگر کوئی شخص ساری زندگی میں ایک مرتبہ بھی ایک آنکھ کے ساتھ بھی میرے خوف سے رویا, اس کی آنکھ سے آنسو نکلے, ایک آنکھ سے آنسو نکلا, تو فرمایا کہ اس پر جہنم کی آگ تو آگ, اس پر جہنم کا دھواں بھی حرام ہے. تو دوستو بھائیو, یہ بہت قیمتی ہے استغفار کی تسبیح. یہ روح کا غسل ہے. استغفار روح کا غسل ہے. اس سے بڑے بڑے آپ کے مسائل حل ہونا شروع ہو جائیں گے انشاءاللہ. لیکن یہ ہے کہ خشوع و خضوع کے ساتھ پڑھنا ہے اور پورا جسم آپ کا پڑھ. جب آپ وظائف کریں, استغفار کریں, درود شریف پڑھیں, پورا جسم آپ کا یہ ورد کر رہا ہو, ایسے آپ محسوس کریں. 5واں وظیفہ ہے 7 مرتبہ آپ نے حسبی اللہ لا الہ الا هو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم, یہ پڑھنا ہے 7 مرتبہ. ہر نماز کے بعد پڑھے تو بہت اچھا ہے, لیکن کم از کم 1 مرتبہ ضرور پڑھ لیں. یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں سے منقول ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا فرمایا کہ اس شخص کا جو ہے اللہ پر ایمان ثابت ہو گیا اور اللہ کی طرف سے اس پر پھر رحمتیں آتی ہیں اور اس کے کام غیب سے ہونا شروع ہوتے ہیں. تو بھائی دوستو, 5 وظائف ہیں جو آپ نے ڈیلی کرنے ہیں اور ڈیفینیٹلی نماز 5 وقت کی تو ہمارے دین کی بنیاد ہے. جس کا جو نماز نہیں پڑھتا اس کا تو دین میں کوئی حصہ نہیں ہے. وہ یوں سمجھ لیں کہ وہ ایک لاوارث زندہ لاش ہے اور اس کو کوئی چیز فائدہ نہیں دے گی. وہ یوں سمجھ لیں اس نے اللہ کے ساتھ جیسے جنگ کی ہوئی, اللہ کے نافرمانوں کی لسٹ میں وہ شامل ہے. اگر آپ نماز نہیں پڑھتے تو فوری طور پہ توبہ استغفار کریں کہ یا اللہ مجھ سے بہت بڑی نافرمانی ہوگی, مجھ سے بڑی خطا ہوگی. نماز پڑھنا شروع کریں 5 وقت کی. 1 یا 2 صفحے قرآن کے صبح کے وقت نماز کے بعد پڑھیں. قرآن میں اللہ فرماتا ہے کہ اس وقت فرشتے حاضر ہوتے ہیں اور فرشتے گواہی دیتے ہیں اور وہ بڑا خاص ٹائم ہوتا ہے. نماز 1-2 صفحے قرآن کے اور یہ 5 وظائف. 5 وظائف ہیں, میں دوبارہ دہرا دیتا ہوں. 100 مرتبہ درود شریف, کوئی سا بھی درود شریف پڑھ لیں. 100 مرتبہ سورہ اخلاص, 100 مرتبہ استغفار, استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ. 100 مرتبہ تسبیح ملائکہ, سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. اور 7 مرتبہ حسبی اللہ لا الہ الا هو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم. یہ 5 وظائف آپ نے دن میں کرنے ہیں. تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ اللہ آسانی فرمائے, آپ رزق کی مہینوں میں نہیں, انشاءاللہ 1 ہفتے کے اندر اندر آپ دیکھیں گے کہ آپ کے معاملات ٹھیک ہونا شروع ہو گئے, لوگ آپ سے پیار کرنا شروع ہو گئے ہیں, آپ کے جو زندگی میں آسانیاں پیدا ہونا شروع ہو گئی اور آپ کو غیب سے رزق آنا شروع ہو جائے گا. یہ میں آپ کو دعوے سے کہہ رہا ہوں. لیکن شرط وہی ہے کہ 5 مرتبہ 5 نمازیں جو ہیں وہ پابندی سے پڑھنی ہیں اپنے وقت پر, اور صبح قرآن کے 1 یا 2 صفحے لازمی پڑھنے ہیں اور اس کے بعد یہ 5 وظائف کرنے ہیں. تو انشاءاللہ اللہ آسانی فرمائے. اللہ میرے لیے بھی دعا کریں
اور میں آپ کے لیے دعا کروں گا اللہ ہم سب کو کامیابیاں عطا فرمائے، خوشیاں عطا فرمائے۔ ہم سب بچوں والے ہیں، اللہ ہمارے بچوں کا رزق وسیع کرے۔ السلام علیکم۔